जी, तो आज हमारी अम्मा जी ने यानी कि विक्की चीमा की जो वालिदा हैं, उन्होंने चीमा जी यानी कि वकास भाई को बड़ी ही एक आज़माइश और मुशक्क़त में डाल दिया है। अम्मा जी जो हैं वो क्योंकि उनको समझ आ चुकी है कि मैं एक इन्फ्लुएंसर हूँ, मैं यूट्यूबर हूँ और मैं अच्छा खासा यूट्यूब से अर्न कर रही हूँ। लोग मुझे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, मुझे गिफ्ट भेजते हैं, मुझे तोहफ़े तोहाइफ़ दिए जाते हैं और कुछ लोग जो हैं वो आंटी जी को पैसे भी भेजते हैं कि हमारी तरफ से आप ये चीज़ ले लें, वो चीज़ ले लें। तो ये सारी चीज़ें आंटी जी अब समझने लगी हैं और आंटी जी ने कर दी है एक ख्वाहिश का एक आंटी जी ने ख्वाहिश का इज़हार कर दिया है जी अपने बेटों से। वो क्या है उस पे बात करेंगे। बड़ी मज़े की आज वीडियो है जी। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआओं और सपोर्ट का बहुत-बहुत शुक्रिया। तो आज आंटी जी की बातें सुनकर मुझे ना रजब की वालिदा याद आ गई मोहतरमा। जब रजब साहब अपने न्यू घर में शिफ्ट हुए थे तो रजब की वालिदा जो हैं वो कहने लगी कि मतलब मैं इस घर को अपनी तरीके से डेकोर करूँगी, अपने तरीके से सजाऊँगी, जो मैं चाहूँगी इस घर में करूँगी क्योंकि ये मेरा घर है। और जब भी रजब उनको ये फ़ील करवाने की कोशिश करता है कि ये ले लें, कार्ड ले लें, शॉपिंग कर लें, फ़लाँ कर लें, ये कर लें, वो कर लें, तो वो उनको सामने से जवाब देती हुई दिखाई देती हैं कि इस काम में लाने वाली तुम्हें मैं हूँ। अगर आज तुम 4 पैसे कमा रहे हो, आज तुम ऐश कर रहे हो, गाड़ियों में घूम फिर रहे हो, तो ये मेरी वजह से है। अगर मैं तुम्हें सोशल मीडिया पे ना लाती तो आज भी तुम जिम में बैठ के लोगों को एक्सरसाइज करवा रहे होते और चंद हज़ार रुपए कमा रहे होते और तुम्हारा कोई मतलब ये जो शश हैं ये तुम्हारे बिल्कुल भी ना होते। तो आज मुझे विकी भाई की वालिदा जो है आंटी जी उनकी बातें सुन के सेम वही सिचुएशन मेरे ज़हन में आ गई कि अब आंटी जी को भी लगने लगा है कि वो कोई आम शख्सियत नहीं है जी। वो कोई ख़ास पर्सनैलिटी बन चुकी हैं और उनको उनके चाहने वालों की कोई कमी नहीं है। पाकिस्तान में ना सिर्फ बल्कि पूरी दुनिया में हमारी आंटी जी को हमारी मतलब जो इनको अम्मा जी के नाम से मुखातिब किया जाता है कि उनके चाहने वाले हैं और उनसे प्यार करने वाले हैं और उनको वो अपनी मोहब्बत का इज़हार करते हैं। मोहब्बत का इज़हार कैसे होता है जी? गिफ्ट की सूरत में लोग तोहफ़े तोहाइफ़ देते हैं। तो अम्मा जी को इन चीज़ों की समझ आने लगी। अम्मा जी जो हैं उन्होंने आज एक रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट तो नहीं की, एक ख्वाहिश का इज़हार किया। जब विकी भाई अपना अकाउंट ओपन करवाने के लिए अपनी सिटी में गए, ठीक है? तो एक तो मुझे वकास भाई की बात बहुत बुरी लगी। मुझे उम्मीद नहीं थी कि इतनी अल्लाह अल्लाह करने वाली वालिदा के बेटा होकर और इतने मज़हबी होकर, क्योंकि मैंने हमेशा ही वकास भाई को देखा है कि वो बहुत ही मज़हब के हवाले से उनकी बहुत ज़्यादा एक्टिविटीज़ होती हैं। नमाज़, जुम्मा, तिलावत और नात ख़्वानी महफ़िल करवाना, ठीक है? इसी तरह लंगर तक़सीम करना, तो ये सारी चीज़ें बड़ी मतलब ऐसी हैं जिनको दिल करता है कि हम इनको शाबाश दें, एप्रिशिएट करें। लेकिन आज मुझे वकास भाई की एक बात सुन के बहुत ही अजीब लगा और बुरा भी लगा कि वकास भाई ने कहा कि मैं पाकिस्तान में ये मेरा पहला अकाउंट है जो मैं ओपन करवा रहा हूँ। कभी मुझे ज़रूरत नहीं पड़ी कि मैं अपना अकाउंट जो है अलग से ओपन करवाऊँ क्योंकि मेरे भाई का ऑलरेडी यहाँ पे अकाउंट है और हमें कभी ज़रूरत नहीं पड़ी। लेकिन अब जो है बहुत सारे लोग हैं जो पीछे पड़े हुए थे इंश्योरेंस के हवाले से। इंश्योरेंस की वजह से मैंने मतलब कि वो शायद अपना कोई वो क्या होता है जो इंश्योरेंस करवाते हैं लोग, उसके लिए फिर वो मेरे ख़्याल में बैंक में एक अकाउंट होता है, उसके ज़रिए से फिर वो क्योंकि हम लोगों ने कभी करवाया नहीं और हम लोग तो अल्लाह माफ़ करे अस्तग़फ़िरुल्लाह ये नाजायज़ चीज़ है। बिल्कुल भी शरीयत इसकी इजाज़त नहीं देती, तो मुझे ज़्यादा तफ़सील नहीं पता लेकिन इंश्योरेंस वो होती है कि आप कुछ मंथली या साल के बाद या 6 महीने या इस तरह करके कुछ पैसे जमा करवाते हैं और खुदा न ख़ास्ता अगर आपको कुछ होता है तो वो जितने इंश्योरेंस के पैसे होते हैं, चाहे वो 10, 20, 30, 40 लाख, 1 करोड़, तो वो आपको टाइम से पहले मिल जाते हैं। मतलब कि वो एक मुद्दत होती है, कितने अरसे आपने पैसे जमा करवाने हैं, उसमें फिर आपके बढ़ते रहते हैं। लेकिन खुदा न ख़ास्ता अगर अचानक आपको कुछ हो जाता है, तो चाहे आपने 1 महीना पहले ही अकाउंट आपने ओपन करवाया हो, आपको वो पूरी की पूरी रकम आपके घर वालों को दे दी जाती है, ठीक है? तो ये जो है, ये मुझे बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि वकास भाई इतने इस तरह का कोई काम करेंगे। मुझे बहुत अफ़सोस हुआ। बहरहाल जी, हर किसी का अपना वो है, हम कौन होते हैं किसी को कुछ कहने वाले। लेकिन ये चीज़ जो है अगर हम मुसलमान हैं तो पाकिस्तान में वो इंश्योरेंस जो है वो
ان کو اپنی لائف انشورنس نہیں کروانی چاہیے، بالکل بھی یہ مطلب غیر شرعی ہے۔ ہاں دوسری کنٹریز میں ہوتا ہے، وہاں پہ وہاں کے رولز الگ ہیں، وہاں پہ علماء کرام کے فتوے بھی الگ ہیں، ٹھیک ہے، وہاں پہ بہت ساری چیزوں کی انشورنس ہوتی ہے، لیکن مسلم کنٹریز میں اس کی الگ فتوے ہیں۔ اگر ہم اسلامی کنٹری میں رہتے ہیں تو اس کا پھر ایک الگ حساب ہے، لیکن مجھے بڑا افسوس ہوا وقاص بھائی کی باتیں سن کر جی۔ تو وقاص بھائی جب اپنا اکاؤنٹ اوپن کروا کے آتے ہیں تو اماں جی جو ہیں وہ ہنسی مذاق میں، مطلب دیکھنے میں وہ ہنسی مذاق لگ رہا تھا، لیکن وہ تھی ریالٹی، وہ تھی حقیقت۔ جیسے میں نے کہا نا کہ رجب کی اماں بھی اس کو جب وہ اس کو جتانے کی کوشش کرتا ہے ماں کو کہ بھئی میں آپ پہ لگا رہا ہوں، تو وہ اس کو فوراً سے آئینہ دکھاتی ہے کہ اس طرف لانے والی میں ہوں، یعنی کہ میں ہی تھی جو تمہیں، جس نے اس قابل بنایا کہ آج تم ملین میں سبسکرائبر رکھتے ہو اور تمہیں اتنی اچھی ارننگ آتی ہے اور تم عیش کر رہے ہو، تو تم مجھ پہ کوئی احسان نہیں کر رہے کہ اگر تم نے مجھے تم نے گھر لے کے دیا ہے، تو وہ گھر بھی اماں جی نے پورا کنٹرول میں کیا ہوا ہے رجب کی ماں نے۔ تو اب جی ہماری وکی چیمہ کی امی جی کو بھی یہ چیز جو ہے وہ سمجھ آ چکی ہوئی ہے، کیونکہ وقاص بھائی نے خود ہی بول دیا کہ ہنسی مذاق میں کہ اماں جی کی جو بیٹیاں بنی ہوئی ہیں باہر سے، یو کے سے، جو بھی ادھر ادھر سے جو تحفے تحائف کے لیے رقم بھیجتی ہیں، تو وہ میرے اکاؤنٹ میں آتی ہے، اور امی جی جو چاہتی ہیں کہ وہ ان کا اپنا ایک الگ سے اکاؤنٹ ہو اور اس میں ان کے جتنے بھی وہ چاہنے والے کچھ بھی ان کو اماؤنٹ بھیجیں تو وہ ان کے اپنے بینک اکاؤنٹ میں آئے۔ واؤ آنٹی جی واؤ، یوٹیوب دیکھیں کیا کچھ سکھاتا ہے۔ ابھی تو میں کہتی ہوں پارٹی شروع ہوئی ہے، ابھی تو یہ شروعات ہیں، اور شروعات میں ہم نے وکی بھائی کی ویڈیو میں دیکھنا کہ وکی بھائی سلام پیار محبت منہ ماتھا چوم رہے ہیں جی، یہ وہ اماں کے پاؤں، اب وہ حالات جو ہیں مطلب نظر نہیں آ رہے۔ انکل جی جو ہیں، جو وقاص بھائی کے جو فادر ہے، وہ بھی اکھڑے اکھڑے سے نظر آئے آج جب انہوں نے کہا کہ بھئی کی پکانا شکانا جے۔ وقاص بھائی نے کہا کی پکانا شکانا جے، تو انکل جی کہتے ہیں جی مینوں کی پتہ کی پکانا شکانا جے ہیں، پکاؤ جو پکانا جے۔ تو مطلب اور ویسے بھی وہ کچھ اتنا خاص ایکٹیو دکھائی نہیں دیتے ویڈیوز کے معاملے میں، مجھے ہمیشہ سے ہی یہ لگتا ہے کہ وہ کچھ اتنا اس چیز کو پسند نہیں کر رہے، کیونکہ وہ سینئر انسان ہیں اور وہ ایک اچھی جاب سے انہوں نے ریٹائرمنٹ لی ہے، تو اس طرح کے لوگ جو ہے وہ اس طرح کی ایکٹیوز کو پسند نہیں کرتے اس طرح کے۔ تو وقاص بھائی نے خیر چینل بنایا، ان کی امی نے ان کا بھرپور ساتھ دیا، اور آج ان کی امی کی وجہ سے ہی چینل چل رہا ہے۔ لیکن جی شروع میں شاید اماں جی کو نہ لگتا ہو کہ بھئی میں اتنی فیمس ہو جاؤں گی، میرے اتنے چاہنے والے ہوں گے، اتنی محبت کرنے والے ہوں گے لوگ، لیکن اب آنٹی جی کو سب سمجھ آنے لگی ہے۔ ایک تو ہو گئی جی یہ بات کہ آنٹی جی کا بینک اکاؤنٹ اوپن ہوگا اور اس میں ان کی اپنی خود کی ارننگ یا جو بھی کہہ لیں مطلب ایک اماؤنٹ منتھلی آئے گی۔ اس کے بعد جو نئی خبر ہے وہ یہ ہے کہ آنٹی جی فی الحال ساؤتھ افریقہ نہیں جا رہی، بس وکی بھائی کے ساتھ، اور وکی بھائی اکیلے جائیں گے، اور آنٹی جی جو ہے وہ عید کے بعد یہاں سے روانہ ہوں گی ساؤتھ افریقہ کے لیے، ٹھیک ہے۔ تو اب اس میں جتنے بھی دن ہوں گے ویڈیو کوئی اتنی خاص اچھی نہیں لگے گی لوگوں کو، کیونکہ اب اس میں کوئی دو رائے نہیں رہ گئی کہ بھئی یہ جو چینل ہے یہ ہماری آنٹی جی کا ہی ہے۔ نام بے شک وقاص بھائی نے چینج کر لیا، بھائی وقاص صاحب نے چلاکی سے کام لیتے ہوئے وکی چیمہ فیملی رکھ دیا، حالانکہ وقاص بھائی کی فیملی تو آتی نہیں ہے۔ تو پہلے والا نام بالکل ٹھیک تھا، ٹھیک ہے، لیکن اب کیا ہو سکتا ہے جی، چینل کا نام کچھ بھی ہو لیکن چینل کی جان شان تو آنٹی جی ہی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو جب سے وقاص بھائی آئے ہیں نہ یاسر کا نام، نہ چاند کا نام، نہ کوئی یاسر نے دنیا لوٹی، نہ کوئی اس طرح کے شوشا پن، نہ کوئی بات، نہ کوئی چیز، مطلب مجھے تو اب وہ سارا کچھ سکرپٹڈ لگنے لگا ہے۔ جو آتے تھے نا ہمارے یاسر بھائی اور کہتے تھے دنیا لوٹ لی دنیا لوٹ لی، اور ایک کرنٹ سا لگ جاتا تھا اور ایک ہنسی مذاق ہوتا تھا، تو اب وہ سب کچھ سکرپٹڈ لگنے لگا ہے مجھے۔ تو ابھی تو میں نے کہا نا پارٹی شروع ہوئی، اب آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا، کہ یہ یوٹیوب انسان کو پتہ نہیں انسان سے کیا کیا کرواتا ہے۔ ابھی تو بینک اکاؤنٹ اوپن ہوئے ہیں، آگے آگے آپ دیکھیے گا کیا کچھ ہوتا ہے۔ تو انسان جو ہے نا، میں کہتی ہوں اس کا لالچ جو ہے نا وہ ختم نہیں ہوتا، جتنا مرضی آپ مطلب کما لیں، جتنا مرضی آپ کو اللہ تعالیٰ نواز دینا، لیکن یہ ایک انسان کی نیچر ہے، فطرت ہے، واللہ عالم کیا ہے کہ جو نفس ہے نا، یہ چند ہی خوش نصیب لوگوں کو ملتا ہے جن کا مطمئن ہوتا ہے نفس، جو تھوڑے میں بھی اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اور خوش ہوتے ہیں،
اور وہ کہتے ہیں کہ ہماری زندگی کے لیے یہ کافی ہے، اس سے زیادہ ہمیں نہیں چاہیے۔ چلیے جی، ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ابھی کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔